हाउज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक बहुत अच्छा होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आप मेरी वीडियो आगे लिखिएगा। और आज की वीडियो में हम लोग पोल्ट्री के सेक्शन को डिस्कस करेंगे। इसी में अपने बर्ड्स के जो पोर्शन का जो पोल्ट्री हाउस का वाला सिस्टम है उसमें मैं एंटर हुआ हूँ, खड़ा हुआ हूँ। फ्रेंड्स, ये आप मेरे सामने देख सकते हैं कि मेरी 3 हीरा सील की मुर्गियाँ हैं, एक पीछे बत्तख छुपी हुई है और ये एक असील मुर्गा है। तो फ्रेंड्स, पहले की जो मेरी मुर्गी है मैं दिखाता हूँ आपको। ये वाली फ्रेंड मुर्गी देख रहे हैं आप, ये अंडे दे रही थी, लेकिन अंडे देते देते इसने अंडे काफ़ी अरसे से ही फ्रेंड इसने अंडे देना छोड़ दिए हैं। तो फ्रेंड, मैं बड़ा परेशान हो गया कि भी एक टाइम इंटरवल तक जो मुर्गियाँ होती हैं वो अंडे देती हैं, ठीक है, ये असील है, ज़्यादा अंडे नहीं देती उसकी निस्बत जो मिस्री होते हैं। मिस्री तो अंडे देती रहती है नॉन स्टॉप, लेकिन ये असील हैं कि अंडे देते हैं एक टाइम तक। 10-15 अंडे देने के बाद ये महीना या 2 हफ्ते रेस्ट करते हैं, फिर अंडे देने लगती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, काफ़ी महीना 2 हो गए, सिर्फ 2 महीने ऊपर हो गया कि मुर्गियाँ अंडे नहीं दे रही। और बाकी भी ये मुर्गी तैयार है और वो होने वाली है तैयार, और ये मुकम्मल तैयार है, देती है, अंडे रुक गए हैं। तो ये मेरी सारी मुर्गियाँ जो हैं, स्पेशली 2 वाली बड़ी, ये अंडे दे चुकी थी पहले और ये देने वाली है। कुड़ कुड़ की आवाज़ ही करती है, मतलब अंडे पे ये है, क्रॉस भी करता है मुर्गा इनके साथ। अब वो क्योंकि मुझे फर्टाइल चाहिए तो मैंने मुर्गा छोड़ा था कि फर्टाइल देगी तो मैं इनसे चूज़े निकालूंगा। तो मुर्गा भी है, 30 नंबर फीड भी देखिए आप देता हूँ कि मैं, ताकि अभी कभी 30 नंबर फीड देता हूँ हफ्ते में 2 बार, ताकि इनके ताकत आए, अंडे के मसाइल हल हों, अंडे हेल्दी निकलें। लेकिन फिर भी अंडे नहीं दे रही थी ये। तो मैंने थोड़ा डिस्कस किया दोस्तों से, अपने सीनियर से और कुछ इंटरनेट पे, तो मुझे पता लगा फ्रेंड्स कि ये मुर्गियाँ कुछ वीक हैं, इनके अंदर कुछ ऐसी वीकनेस है जो हमें शो नहीं हो रही। और इस ऐसी वीकनेस हमें शो नहीं हो रही सिम्टम्स में, और अंडे ये नहीं दे रही। तो मुझे पता लगा कि इसका एक ही आसान और देसी इलाज है, जो आपको महंगी महंगी एंटीबायोटिक्स, महंगे महंगे मल्टीविटामिन्स इस्तेमाल करने से भी वो आपका मसला नहीं हल होगा। मुर्गियाँ अपनी एज को मुकम्मल हैं, आप तमाम मल्टीविटामिन्स भी दे रहे हैं, इनकी केयर भी कर रहे हैं, और दाना अच्छा और 30 नंबर फीड भी दे रहे हैं हफ्ते में 2 से 3 बार या रेगुलर भी। फिर भी मुर्गियाँ आपके अंडे नहीं दे रही, तो आपने फ्रेंड्स परेशान नहीं होना। आपको मैं बताता हूँ, आपने फ्रेंड्स एक चीज़ इस्तेमाल करनी है जो देसी है और बाज़ार से आपको बहुत आसानी मिल जाएगी। उसके इस्तेमाल से आपकी मुर्गियों की ताकत भी मुकम्मल हो जाएगी, और मुर्गियाँ आपके अच्छे हेल्दी और रेगुलर एग्स जो इनकी एक जायज़ मकदार है वो देंगी। तो आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि वो चीज़ क्या है, तो मैं आपको दिखाता चलूँ फ्रेंड्स। आ जाए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, ये मेरे सामने मैं शॉपर में ये है पालक के पत्ते। फ्रेंड्स, ये एक बेहतरीन टॉनिक है, बेहतरीन मल्टीविटामिन, ऑर्गेनिक नेचुरल मल्टीविटामिन है, जिसको तमाम किस्म के परिंदे, चाहे तोते हों, मुर्गियाँ हों, हर उम्र की मुर्गी, तोता, बर्ड, फिंचिस शौक से खाता है। और ये एक एनर्जी बूस्टर है। तो फ्रेंड, मुझे बताया गया कि मैं पालक का इस्तेमाल करूं हफ्ते में 2 से 3 बार अपने तमाम बर्ड्स के लिए, चाहे फिंचीज हों, तोते हों, जो भी हो। स्पेशली अब मसला मेरे इन मुर्गियों का था, ये अंडे नहीं दे रही थी, तो पोल्ट्री के लिए भी इसको इस्तेमाल मैं करूं। तो फ्रेंड्स, ये मैं बाज़ार से इसकी गट्ठी ले आया। वैसे तो फ्रेंड्स, ये थोड़ी महंगी तो नहीं होती, 100-200 का मौसम के लिहाज से इसकी एक गट्ठी आती है। तो आपने परेशान नहीं होना, आपने घर के पास किसी भी करीबी अच्छे सब्ज़ी वाले के पास जाना है, उससे कहना है कि फ्रेंड कि भाईजान मुर्गियों के लिए मुझे पालक दे दो। तो फ्रेंड, मुर्गियों के लिए कहेंगे तो वो आपको अलग से, उनके बाद रफ़ हालत में पालक पड़ी होती है, वो आपको सस्ती दे देगा, आधे से कम रेट में दे देगा। क्योंकि इंसान वाली पालक तो 100-200 की होती है, बंदा अफोर्ड शायद ना कर पाए रेगुलर बेसिस पे देने के लिए। तो वो आपको ये 20 से देखिए जानवरों को फ्री दे देगा। ये फ्रेंड्स, ये मुर्गियों वाली पालक है, इंसानों वालों के लिए नहीं है, रफ सी है, देखें आप। तो मैंने कहा तो इसमें दे दी। तो फ्रेंड, ये पालक है, इसको आप इस्तेमाल करवाएं हफ्ते में 3 बार कम अज़ कम, वक्फे से। इसको चॉप करके रख दें या ऐसे रख दें, मुर्गियाँ शौक से खाएँगी। और फ्रेंड्स, ये ऐसा एनर्जी बूस्टर है जिसके अंदर तकरीबन हर किस्म के मल्टीविटामिन, मिनरल्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, तमाम चीज़ें इसमें होती हैं, विटामिन के, सी, डी, और ऐसे इसमें एंजाइम्स और चीज़ें होती हैं जो आपके स्पेशली जो पोल्ट्री बर्ड होते हैं, मुर्गियाँ होती हैं, उनको ये हेल्प करता है अंडों पे लेके आने के लिए। और इसके खाने से, पालक को खाने से मुर्गियाँ की जो न्यूट्रिशन की कमी होगी, आयरन की कमी होगी, वो भी दूर हो जाएगी, और इनका अच्छा बैलेंस विटामिन और हेल्थ इनकी बन जाएगी। जब मुर्गियाँ आपकी हेल्दी होंगी, तमाम मिनरल विटामिन पूरे होंगे, तभी वो आपको अच्छे हेल्दी
ایگز دے پائیں گی. آپ انسانوں میں دیکھیں آپ کے کہتے ہیں جی اگر عورت ہیلدی ہے تبھی وہ صحت میں بچے پیدا کر پائے گی. یہی مثال فرینڈ مرغیوں میں ہے, مرغے میں ہے. مرغا بھی کھائے گا تو اس کے اسپرمس کاؤنٹ اچھے ہوں گے, اچھا وہ کراس کرے گا مرغیوں کو, اور مرغیاں کھائیں گی تو ان کے بھی اندر ایگس اچھے تیار ہوں گے, ان کی صحت امپروو ہوگی, کمزوریاں دور ہو جائیں گی اور اچھے. اور اسپیشلی فرینڈس کہتے ہیں کہ جو پالک کے پتے آپ دیتے ہیں تو اس کو کھلانے سے مرغیاں لذیذ انڈے دیتی ہیں. اگر آپ نے کچن کے لیے استعمال کرنے ہیں تو ٹیسٹی انڈے آپ کو حاصل ہوں گے پالک کے پتے کھلانے سے, اور ہیلدی انڈے ملیں گے جس کے اندر بچہ ہیلدی ہوگا, چوزا ہیلدی ہوگا بنے گا, اور آپ کو سروائیول ریٹ اچھا ملے گا. تو فرینڈ آپ بھی پریشان نہ ہو اگر آپ کی مرغیاں بھی انڈے نہیں دے رہی, لیکن شرط فرینڈ یہ ہے کہ مرغیوں کی ایج پوری ہو, وزن کلو کم از کم ہونا چاہیے, اس سے اوپر تو بیسٹ ہے. کیونکہ یہ نہ ہو کہ مرغیاں آپ کی چھوٹی ہوں, بیمار ہوں, ابھی وقت نہ ہو انڈے دینے کا, تو آپ کہہ رہے ہیں جی انڈے نہیں دے رہی, مرغا اپنے ساتھ چھوڑا نہ ہو فرٹائل ایگز کے لیے. ویسے اگر انڈے دینے کچن کے لیے تو آپ کو 13 نمبر فیڈ دینی پڑے گی. اگر آپ نے فرینڈس میں بتا دوں آپ کو, اگر آپ نے کچن کے لیے اپنے یوز کے لیے انڈے لینے کھانے کے لیے مرغے کے بغیر, تو آپ کو فرینڈس 13 نمبر فیڈ دینی پڑے گی. اور آپ کی مرغیوں کی ایج پوری ہو. گولڈن مصری کی فرینڈ 6 سے 7 ماہ تک کی ایج ہوتی ہے انڈے دینے کی. اصیلوں کی جو انڈے دینے کے لیے ایج ہوتی ہے وہ سال سے مادیوں کے اوپر ہوتی ہے, اور اگر فرٹائل ایگ لینے تو 1.5 سال تک کی ایج ہونی چاہیے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں فرینڈس کہ بھی مرغی اکیلی ہو تو کیا انڈے دے گی. تو فرینڈ مرغی اکیلی ہو تو اگر مصری گولڈن ہے تو ریگولر انڈے دے گی, اور یہ اصیل ہے تو شاید دے دیتی ہے. لیکن فرینڈ مسئلہ یہ ہے نر ہوگا تو فرٹائل ایگ دے گی یا چوزے نہیں کھا سکتے ہیں, اور بغیر مرغی کے انڈے دے گی تو وہ انفرٹائل ہوں گے, غیر مطلب کہ فرٹائل ایگ نہیں ہوں گے, اس پہ چوزے نہیں نکلیں گے, وہ کھانے کے کام آئیں گے. لیکن انڈے کمزور ہوں گے, شیل خراب ہوگا, انڈے کا ذائقہ نہیں ہوگا. تو اس لیے کہ انڈا آپ کو صحت مند ملے, بے شک فرٹائل ہو انفرٹائل ہو, فرٹائل کے لیے مرغا چھوڑنا پڑتا ہے, انفرٹائل کے لیے مرغیاں ویسے دیتی ہیں انڈے. یہ بیٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. لیکن آپ کو 13 نمبر فیڈ دینی پڑے گی, اس سے مرغیاں آپ کو فرٹائل ایگ دیں گی, ہیلدی انڈے دیں گی. ساتھ ساتھ آپ کو پالک کے پتے بھی دینے ہیں. پالک کے پتے آپ لازمی مرغیوں کو ہفتے میں 3 بار استعمال کروائیں. اس سے آپ کو لذیذ ہیلدی ایگ شیل والے, ہیلدی اسپرم والے, طاقت والے انڈے ملیں گے. آپ کھائیں تو وہ بھی آپ کے لیے اچھے ہیں, یا آپ نے ان سے بچے نکلوانے ہیں تو بچے بھی ہیلدی اچھے نکلیں گے, کیونکہ یہ کمپلیٹ انرجی بوسٹر ہے. تو آپ کو نے کیا سیکھا آج کی ویڈیو میں کہ اگر آپ کی مرغیوں کی عمر مکمل ہے بریڈ کے لحاظ سے, اچھا دانہ پانی 13 نمبر فیڈ دے رہے ہیں, اور پھر بھی آپ کی مرغیاں انڈے نہیں دے رہی, اب چوزے کو پالک کھلائیں گے تو انڈے تو نہیں دے گی نا جب تک اس کی ایج نہیں آئے گی. تو یہ مقصد کہنے کا, تو آپ نے پریشان نہیں ہونا, آپ نے پالک بازار سے لے آنی ہے, مرغیوں والی پالک کہتے ہیں رف یوز کے لیے لے آئیں, لیکن اس کو ایسے رکھ دیں تو بیسٹ ہے. چاپ کر لیں وہ بھی بہتر ہے. مرغیوں کا رکھ دیں, ہفتے میں 3 بار انہیں پیش کریں کھانے کے لیے. جتنی کھا لے مرغی ایک دن میں ٹھیک ہے, باقی پھینک دیں, پھر خراب تو نہیں کھائیں گے آپ. تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی مرغیوں کی صحت بھی امپروو ہوگی, وزن بھی بڑھے گا, ایکٹیو چاق و چوکن یہ آپ کا مرغیاں ہو جائیں گے, خون کی کمی پوری ہو جائے گی, کمپلیٹ جو کمزوری ہے وہ ان پالک کے پتے سے ٹھیک ہو جائے گی. اور آپ کی مرغیاں اچھے لذیذ انڈے دیں گی جو آپ کھا سکیں گے. نہیں کھانے تو فرٹائل ایگ کے طور پہ رکھنے ہیں تو آپ کو اچھے ہیلدی چوزے ملیں گے. مرغی ہے اور مرغا ہیلدی ہوں گے تبھی آپ کے انڈے ہیلدی ملیں گے آپ کو, اور بچے نہیں مریں گے. کمزور مرغا مرغیاں انڈے دیں گی مرغے سے, تو اگر مرغا کمزور ہے تو اس کے اسپرم کمزور ہوں گے, اور مرغی میں چلے گا تو انڈے بھی کمزور ملیں گے, جس سے بچے کا سروائیول ریٹ نہیں ہوگا. چوزا پیدا ہوتے ہی مر جائے گا, لنگڑا پیدا ہوگا انڈے میں ہی مر جائے گا. تو مرغا مرغی دونوں کا ہیلدی ہونا ضروری ہے. تو آپ کو میری ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. پالک کا استعمال کریں اور مرغیوں سے انڈے بچوں کی لائن لگا لیں. تو امید ہے میری آپ کو ویڈیو آج کی اچھی لگی ہوگی. میرے اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولے گا. امید ہے میں ہفتے میں 3 ویڈیو آپ سے شیئر کروں گا. تو دعا میں رکھیں, اپنا خیال رکھیں, اور کمنٹس میں کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں. میں آپ کو برڈس کے متعلق میں آپ کو ضرور میسیج کروں گا. اللہ حافظ.